अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद हसन आस, और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। जख्म बनने से पहले वो मरहम का इंतज़ाम करके रखता है, तो फिर रुको मत, दुआ का सिलसिला जारी रखो। कौन मोहब्बत है उसकी और फायकून यकीन का फ़लसफ़ा है। मोहब्बत करने वालों को वो महबूब रखता है और यकीन रखने वालों को वो कभी मुक़द्दर से हारने नहीं देता। अगर कोई तुम्हारी शिकायत करते हुए अल्लाह के सामने रो पड़ा तो कभी सोचा है क्या हाल होगा तुम्हारा। जो आंसू अल्लाह की आगोश में बहाए जाते हैं, उन आंसुओं का भरम वो कभी नहीं तोड़ता। बेहतरीन रिश्ता वो है जो आपके ऐब जानकर भी आपसे ताल्लुक़ ख़त्म न करे, और बिलाशुबा ये रिश्ता बंदे का अल्लाह के अलावा किसी से नहीं। जब इंसान को सुकून क़ल्ब हासिल हो जाता है तब उसकी ज़िंदगी में न शिकवा रहता है न तकाज़ा। वो अपने गमों को पहाड़ नहीं बनाता और न मायूस होता है। न उसे अल्लाह से कोई गिला होता है और ना उसकी मखलूक से कोई शिकायत। ना ज़िंदगी से गाफिल होता है ना मौत से। वो अपने अल्लाह से हर हाल में राज़ी रहता है। पुरसकून इंसान मकाम सब्र को भी मकाम शुक्र बना देता है। दोस्तों, बातों को भुलाने की आदत डाल लीजिए। हर बात को याद रखना अपने दिमाग का सुकून ख़राब करना। हर बात को याद रखना अपने दिमाग का सुकून ख़राब करना है, और इसे कबार खाना बनाना होता है, और इंसान चलती फिरती लाश बन जाता है। ज़िंदगी के कुछ मकामात पर लापरवाह रहना सीखिए, क्योंकि जिस तरह हर बात कहने वाली नहीं होती, बिल्कुल उसी तरह हर बात सुनने वाली भी नहीं होती। दोस्तों, रास्ते कहीं नहीं जाते, बस लोग भटक जाते हैं। दोस्तों, हालात बड़े बड़े बेसब्रों को सब्र करना सिखा देते हैं। ऐसे लोग जो सादा पानी का घूंट पीना गवारा नहीं करते, हालात उन्हें सब्र के घूंट पीने पर मजबूर कर देते हैं। तुम्हारी दुआएं तुम्हारे सब्र और यकीन से जुड़ी हैं, वो यकीन जिससे मौजज़े हो जाया करते हैं। अल्लाह के नज़दीक सब्र और यकीन करने वाला बंदा सबसे प्यारा है। तो बताओ, वो अपने प्यारे बंदों की दुआएं रद्द कैसे कर सकता है भला। और दोस्तों, मत भागो उनके पीछे जिनको तुम्हारी परवाह नहीं। क्या ऐसी कोई चीज़ है जो उसकी पहुंच से दूर है? तो फिर खुद से इतनी नाउमीदी कैसी? वो अपने बंदों को नामुमकिनात से गुजार कर ही मुमकिनात तक लाता है। लोग तो तुम्हारी कहानी सुनकर तुम्हें बस दिलासा देंगे और फिर तुम्हें भूल जाएंगे। बस एक अल्लाह है जो तुम्हें कभी भी भूलेगा नहीं। मोहब्बत रब से हो तो सुकून देती है इकबाल, न खौफ होगा जुदाई का, न ख़तरा बेवफाई का। ज़िंदगी में एक गोली ऐसी भी होनी चाहिए जिसे खाने के बाद इंसान उस शख्स, चीज़ और याद को फौरी तौर पे भूल जाए। जिसे वो भूलना चाहता है, आप उसे खाकर सोएं और जागे तो आपके पूरे वजूद और जहन के सिस्टम से वो शख्स, वो चीज़ और वो याद निकल चुकी हो जिससे आप जान छुड़ाना चाहते, जो आपके लिए तकलीफ़ का बाइस हो। ऐसी भी गोली होनी चाहिए। और तुम्हारे गिरते आंसू और टूटे दिल का अल्लाह के सिवा कौन गवाह है? और तुम्हारी मोहब्बत का भरम रखने वाला एक वही तो खुदा है। जान लो कि जो अनजान दिखता है वही तो सबका दिल रखता है। फिर उसे शिकवा कैसा? तुम उसकी मोहब्बत का भरम रखो, वो तुम्हारी मोहब्बत का भरम रखेगा। अल्लाह ने चाहा तो वो भी हासिल होगा जो ला हासिल रहा अब तक। जब अल्लाह कुन कहता है तो दुनिया की सारी ताकतें फायाकून के लिए मुतहरिक हो जाती हैं। हो सकता है तुम्हारी ज़िंदगी का एक खाली सफ़ा अल्लाह तुम्हारी चाहत से बढ़ना चाहता हो, इसलिए दुआ करो, शायद दुआ ही तुम्हारा मुकद्दर बदल दे। एक अल्लाह ही है जिस पर भरोसा करने से अंधेरे में भी रास्ता निकल आता है। जो रास्ता इंसान तर्क कर देता है, अल्लाह ताला उसको उसके बाइस रुस्वा नहीं किया करता। अगर तुम अल्लाह से कोई वादा कर लेते हो और मुकर्ररा घड़ी के करीब आने पे तुम्हारा दिल कमज़ोर पड़ने लग जाए, तभी उस वादे को निभाने की कोशिश किया करो। अल्लाह को तुमसे कोई चीज़ छीन लेना मकसूद नहीं है। वो सिर्फ तुम्हें खो देने के खौफ और पा लेने के लालच से आज़ाद करके एक मजबूत इंसान बनाना चाहता है। हम अपने वादों को जितना ज़्यादा निभाएंगे उतने ही मजबूत बनेंगे, और आखिर में अल्लाह खुद ही कोई राह निकाल के
ہمیں ہماری محبوب شے لوٹا دے گا۔ کوئی خوشی، کوئی رشتہ، کوئی جذبہ کبھی مستقل نہیں ہوتا، ان کے بھی پاؤں ہوتے ہیں، بس ہمارا سلوک اور رویہ دیکھ کر کبھی یہ بھاگ کر قریب آ جاتے ہیں اور کبھی آہستہ آہستہ دور چلے جاتے ہیں۔ صدا یہ سنتے آئے ہیں، کبھی بوجھل اگر دل ہو تو تھوڑا رو لیا جائے، بہا کر اشک تھوڑے سے سکون سے سو لیا جائے، مگر ایسا بھی ہوتا ہے کہ دل بوجھل ہو کچھ ایسے یوں جیسے بند مٹھی میں، تو بھی شب بھر کے رونے سے، نئی تکیے بھگونے سے، نہ آنچل ریشمی خود اپنے اشکوں میں ڈبونے سے یہ دل ہلکا نہیں ہوتا، یہ دل ہلکا نہیں ہوتا۔ دوستو، اپنے غموں کی نمائش نہ کرو، اپنے نصیب کی آزمائش نہ کرو، جو تیرا ہے تیرے پاس خود آئے گا، ہر روز اسے پانے کی خواہش نہ کرو، تقدیر بدل جائے گی، اپنے آپ ہی آئے انسان، مسکرانا سیکھ لے، وجہ تلاش نہ کر، دعا مانگتا رہے، اللہ سے مانگتا رہے، اللہ سے مانگتا رہے۔ بعض دفعہ ایسا بھی ہو جاتا ہے، انسان کسی چیز کی شدید خواہش رکھے ہوتا ہے، سالوں سے اسے مانگ رہا ہوتا ہے، سجدوں میں، قبولیت کے اوقات میں، تہجدوں میں، آنسوؤں میں، غرض ہر موقع پر شاید وہ رب سے جڑتا ہی اسی خواہش کی تکمیل کی خاطر ہے، مگر پھر ایسا ہوتا ہے اللہ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کی اس خواہش کو کسی اور کے حق میں پورا کر دیتا ہے، تب یہ انسان ٹوٹ کر گرتا ہے، اس رب کے آگے کرچی کرچی وجود لیے شکوے کرتا ہے رب سے کہ کیوں کیا تو نے ایسا، ناراض ہوتا ہے اپنے خالق سے کہ میں نے تو اتنا مانگا تھا تجھ سے، تو نے کسی اور کو دے دیا، مگر پھر کہیں اندر سے، بہت اندر سے اس کی سسکتی ہوئی روح سے اسے آواز آتی ہے، جس کے پیچھے تو بھاگ رہا تھا وہ تو تھا ہی سیراب، کیا تو اتنا خود غرض تھا کہ اپنے پیدا کرنے والے کے پاس صرف اسی خواہش کی تکمیل کی تمنا لیے جاتا تھا، تیرے سجدے جس کے لیے ہونے چاہیے تھے اس میں بھی اپنی خواہش کو بت بنائے پوج رہا تھا، پھر ایسا ہی تو ہونا تھا، مگر اچھا ہوا تجھے سمجھ آئی کہ حقیقت کیا ہے، کس سے جڑنا ہے، کس کی خواہش رکھنی ہے، سجدے کس کے لیے خاص کرنے ہیں، آنسو کس کے لیے بہانے ہیں۔ اگر وہ رب تیری اس خواہش کو پورا کر دیتا تو جو سجدوں میں تڑپ کر مانگتا تھا نا، وہ سجدے بھی چھوٹ جاتے، تو اللہ کو بھول جاتا۔ تیرا رب ایسا نہیں چاہتا تھا کہ تو اسے بھولے، اس لیے اس نے تیرا دل توڑا تاکہ تم مزید اس رب سے جڑ جائے اور وہ اس دل کو اپنی محبت کی طرف سے بھر دے۔ ہاں، بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، کچھ خواہشات کا پورا نہ ہونا ہی ہمارے حق میں بہتر ہوتا ہے، وقتی طور پر دل کا ٹوٹنا ہی تو اس رب سے جوڑتا ہے، اسی رب سے جوڑتا ہے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس، ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔